दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फकर में खुश आमदीद। में खबर यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर इस वक्त सूरत हाल न सिर्फ संगीन है बल्कि कई जो सेक्टर्स हैं वहां पर ड्यूरिंग लाइन के ऊपर पाकिस्तान और अफगानिस्तान की फौजों के दरमियान बाज़ाब्ता तौर पर इस वक्त जंग की सिचुएशन पैदा हो चुकी है। कई जगहों पर जनाब खूनख्वार किस्म की जो लड़ाई है वो जारी है और इसके साथ साथ ये इतलात भी सामने आ रही हैं कि अफगानिस्तान की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान जंग कर दिया गया है, जिसके बाद पाकिस्तान ने फौरी तौर पर न सिर्फ सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया है बल्कि पाकिस्तान एयरफोर्स को भी तैयार रहने और मुमकिन तौर पर काबुल और कंधार पर हमला करने की यानी स्ट्राइक करने के लिए उनको जो है वो ग्रीन सिग्नल दे दिया गया। अब ये जो सूरत हाल है ये इनफैक्ट एक नई जिहत के ऊपर जा रही है जहां पर रीजन के जो हालात ऑलरेडी बहुत ज्यादा कशीदा हैं उसमें और ज्यादा शिद्दत आने वाली है। अब तक की इतलात के मुताबिक पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ अपनी जो मुख्तलिफ सरहदें हैं, खासतौर पर खैबर का जो डिस्ट्रिक्ट है उस तरफ और उसके साथ साथ मोहम्मद एजेंसी और अगज़ई एजेंसी और बलूचिस्तान का जो बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ लगता है वहां पर इस वक्त पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान फायरिंग का शदीद तबादला हो रहा है। ये फायरिंग का आगाज इनफैक्ट इफ्तार से कुछ देर पहले हुआ जब अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान की चेक पोस्टों के ऊपर और शहरी आबादी के ऊपर अंधाधुंध फायरिंग का आगाज किया गया। अफगान तालिबान की तरफ से शहरी इलाकों पर मार्टर शेल भी बरसाए गए, जिसके बाद पाकिस्तान की जो फौज है उसकी तरफ से फौरी और शदीद रिस्पांस दिया गया और तकरीबन 3 घंटे तक खैबर सेक्टर में पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान जो लड़ाई है वो जारी रही। उसके बाद ये लड़ाई कई और सेक्टर्स में फैल गई जहां पर भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान की फौजों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। इतलात के मुताबिक अब तक ये जो कार्रवाई जारी है दो तरफा फायरिंग की, इसमें खैबर, मोहम्मद बाजौर, चित्राल और दीगर कई सेक्टर जिसमें तुरखम, शाकोट, मारूसर, बाजार दखाखेल, नवापास वगैरह शामिल हैं, वहां पर शदीद झड़पें जारी हैं। इन झड़पों के दौरान तोपखाना हथियारों और जिसे मार्टर गोले कहते हैं तोपखाने के जरिए वो बरसाए जा रहे हैं इस वक्त। और पाकिस्तान की तरफ से इस बात का दावा किया गया है कि ये जो कार्रवाई है ये उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक अफगान तालिबान की तरफ से जिन्होंने इस कार्रवाई का आगाज किया था वो सफेद झंडा नहीं लहरा देते। इतलात के मुताबिक पाकिस्तान की तरफ से अफगान तालिबान की कई चेक पोस्टों को तबाह कर दिया गया है और इब्तदाई इतलात के मुताबिक 30 अफगान तालिबान फौजियों की हलाकत की खबर भी सामने आई है। इन झड़पों के बाद वो ऐलान जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब ने अल अरेबिया इंग्लिश को इंटरव्यू में दिया था कि जनाब ये जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान है इसके दरमियान बाज़ाब्ता तौर पर जंग का आगाज हो सकता है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद के इस ऐलान के बाद अफगान तालिबान के जो मुख्तलिफ कमांडर्स हैं, खासतौर पर जो सरहदों पर मौजूद हैं, उनकी तरफ से इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि जनाब ये जो जंग है ये जारी रहेगी। तालिबान के फौजी अकाउंट खालिद बिन वलीद कोर ने एक बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तानी फ़िज़ाई हमलों निंगरहार, नूरिस्तान और पक्तिका के जवाब में रात 8 बजे से मशरकी जोन में शदीद लड़ाई शुरू हो गई है। उन्होंने कुन्नड़ और निंगरहार के मुख्तलिफ मुकामात पर पाकिस्तान की चेक पोस्टों और फोर्सेस पर भारी हमले शुरू करने का ऐलान किया है और अफगान मुजाहिदीन और जो अफगान अवाम है उनसे उन्होंने दुआएं मांगने की अपील भी की है। और उनका ये मानना है कि ये जो ऐलान जंग है, ये जो कार्रवाई है पाकिस्तान के खिलाफ, ये जारी रहेगी। इस वक्त की सूरत हाल में अफगानिस्तान की जो फौजी दस्ते हैं उनको पाकिस्तान के साथ मुत्तसिल सरहद के ऊपर भिजवा दिया गया है। पाकिस्तान ने ऑलरेडी ये जो अपने हिफाजती इंतजाम हैं उनको सख्त कर रखा है। पाकिस्तान की तरफ से जो मुख्तलिफ फौजी दस्ते हैं उनको ऑलरेडी ही पाक अफगान सरहद के ऊपर डिप्लॉय किया जा चुका है। पाकिस्तान की तरफ से जो दीगर इकदाम हैं उसमें जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है कि पाकिस्तान एयरफोर्स को भी अलर्ट कर दिया गया है और मुमकिन तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो जल्द हरकत में आ जाएगी। जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक मुमकिन तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो पाकिस्तानी इलाकों के ऊपर जंगी परवाजें करने के अमल का आगाज कर देगी और मुख्तलिफ जो डिफेंस सर्कल्स हैं वो इस बात का इंकशाफ कर रहे हैं कि मुमकिन तौर पर आज अगर ये कार्रवाई जारी रहती है तो पाकिस्तान भी हर तरह की जो कार्रवाई है
اس کو کرنے کے لیے مکمل طور پر آزاد ہوگا اور ممکنہ طور پر ان حملوں کے جواب میں کابل اور قندھار میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے اوپر فضائی حملے بھی کیے جا سکتے ہیں، اور اس بات کا امکان بھی مختلف لوگوں کی طرف سے پہلے بھی کیا جا چکا ہے، اور اب موجودہ حالات میں یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ اگر یہ کشیدگی بڑھتی ہے، اگر یہ جو سرحدی جھڑپیں ہیں یہ فل فلیج وار میں تبدیل ہوتی ہیں، تو پھر افغان طالبان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کو بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ یعنی پاکستان اب جو ہے وہ نہایت ہی تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ صورتحال اس وقت نازک ہے اور مزید شدت اختیار کر سکی ہے۔ اب تک یہ جو سرحدی جھڑپیں ہیں اور جو جوابی کارروائیاں ہیں وہ جاری ہیں، اور اگر طالبان نے بڑے پیمانے پر حملے کیے تو یہ بڑی جنگ کی شکل بھی اختیار کر سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی مجھے تازہ ترین اطلاعات ملی ہیں کہ مارو سر نام کا ایک ایریا ہے اور اس کے بعد کوٹ سر، ان علاقوں میں بھی پاک افغان سرحد پر جو حملے ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں۔ پاکستان کی جو چیک پوسٹیں ہیں اور پاکستانی فوج کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور پاکستانی فوج بھی بھرپور جو ہے وہ جواب دیتے ہوئے دشمن کی جو بندوقیں ہیں ان کو خاموش کرا رہی ہے۔ افغان جانب سے بڑی جانی نقصان کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ نہ صرف کشیدگی سے اگلے لیول کے اوپر جا رہی ہے، بلکہ اگر یہ صورتحال برقرار رہتی ہے تو ممکنہ طور پر آج ہی شدید کارروائی کا آغاز ہو سکتا ہے، اور اگر یہ کارروائی کا آغاز شروع ہو جاتا ہے تو پاکستان پہلے ہی اس بات کا اظہار کر چکا ہے کہ جناب اس مرتبہ پاکستان اگر اندر گھستا ہے افغانستان کے اندر تو وہ چند اقدامات تو ڈیفینیٹلی کرے گا۔ ایک تو 20 سے 50 کلومیٹر چوڑائی کا ایک بفر زون قائم کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جب تک اپنے آخری مطلوب دہشت گرد کو کیفر کردار تک نہیں پہنچا دے گا اس وقت تک یہ کارروائی جاری رہے گی۔ ابھی ریسنٹلی جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے قطر کا دورہ کیا تھا، اطلاعات کے مطابق قطر کے اس دورے میں بھی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف سے قطر نے چونکہ ثالثی کا کردار بھی ادا کیا تھا، قطر کو اس بات سے آگاہ کر دیا گیا تھا کہ پاکستان کے لیے یہ جو صورتحال ہے وہ انفیکٹ ناقابل برداشت ہو گئی ہے، اور پاکستان اس صورتحال میں خاموش تماشائی نہیں رہے گا بلکہ ہر طرح کی کارروائی کا فوری، تیز رفتار اور شدید جواب دیا جائے گا۔ بلکہ پاکستان نے میری اطلاعات کے مطابق اپنا جو فیصلے ہیں خاص طور پر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کے، اس سے بھی قطر کو آگاہ کر دیا ہے۔ لہٰذا اب جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے وہ اسی بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ آنے والا جو چند گھنٹے ہیں وہ نہ صرف بہت زیادہ اہم ہے بلکہ ممکنہ طور پر اگر یہ کارروائی جاری رہتی ہے تو پاکستان کی طرف سے بھی جو رسپانس ہے وہ جاری رہے گا، اور ممکنہ طور پر پاکستان اس کارروائی کے دوران ایک مرتبہ پھر کابل اور قندھار کو نشانہ بنائے، اور اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردوں کے وہ مختلف مقامات جہاں پر افغانستان کے مختلف اضلاع کے اندر، مختلف صوبوں کے اندر جو انہوں نے ٹیرر نیٹ ورکس قائم کر رکھے ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو آج کی رات اس حوالے سے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اور جیسے ہی کوئی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گا۔ اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے۔ خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ واٹس ایپ +92 309 1226 999